अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं समी इब्राहिम। आज 31 जनवरी है और सन 2022 सोमवार का दिन है। पाकिस्तान में इमरान खान साहब को वोट लोगों ने इसलिए दिए कि लोग तंग थे। माजी में जिस तरह करप्शन हुई, जिस तरह सियासतदानों ने लूटा, जिस तरीके से हर इदारे की ऐसी की तैसी फेरी गई, लोगों ने वोट इसलिए दिया था कि मुल्क में एहतसाब का कोई ऐसा अमल हो जिसमें हर वो शख्स जो पाकिस्तान में जिसने लूट मार मचाई है, चाहे वो किसी कबीले से हो, चाहे वो किसी जमात से हो, चाहे वो किसी इदारे से हो, उसको सज़ा मिलनी चाहिए ताकि पाकिस्तान में ये जो करप्शन की कहानी है ये ख़त्म हो जाए। अच्छा, उसमें बहुत सारे लोगों को सज़ाएँ भी मिलीं, सियासतदान उसमें मीडिया पर भी उनका बड़ा ट्रायल हुआ। फिर उसके बाद ब्यूरोक्रेट्स के साथ भी ऐसा हुआ, जो इन सियासतदानों के साथ ब्यूरोक्रेट्स थे, उनको जब भी पकड़ा गया, उनको भी साथ ही पकड़ के तो सज़ा और जज़ा का सिलसिला जारी रहा। लेकिन अदलिया, जजेस, इनके हवाले से जो सूरत हाल सामने आई, 2 वाक़यात हुए बहुत जिन्होंने पाकिस्तान के लोगों को मैं समझता हूँ मायूस किया। और अगर हम इस पे बात ना करें तो ये जो हमारा जो मनसब है या जो हमारा फ़र्ज़ है, इसका मतलब है हम उसे पूरा नहीं कर रहे। एक तो अभी फ़ैसला आया डिटेल जजमेंट काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब के हवाले से, उनकी बेगम साहबा के हवाले से जो एसेट्स रिकवरी यूनिट ने जो प्रॉपर्टीज़ पकड़ी थी, 3 प्रॉपर्टीज़ लंदन में, उनके हवाले से जो फ़ैसला आया जिसमें बहुत कुछ लिखा गया। आज मैं उस फ़ैसले पर बात करूँगा। लेकिन इस फ़ैसले पर बात करने से पहले मैं ये थोड़ा-सा अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इससे पहले भी जब चीफ़ जस्टिस इफ्तिख़ार चौधरी साहब के साहबज़ादे के हवाले से बात सामने आई थी, मलिक रियाज़ साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि किस तरह उन्होंने अपना अरसलान इफ्तिख़ार ने अपना असर और रसूख़ इस्तेमाल किया, तो उसमें इफ्तिख़ार चौधरी साहब खुद ही उस बेंच का हिस्सा बन गए और उन्होंने कहा कि मैं खुद फ़ैसला करूँगा, और वो सामने उनका बच्चा था। और मैं आपको बताऊँ, बहुत सारे सीनियर वकील तब भी ये कहते थे कि जो जजेस हैं वो भी इस बात पर खफ़ा हैं दिल ही दिल में कि ये सब क्या हो रहा है, इदारे की इतनी तज़यीक़ हो रही है। बल्कि एतज़ाज़ अहसन साहब ने एक प्रोग्राम में ये बात कही कि उनको बहुत सारे जो सीनियर जजेस थे, सिटिंग जजेस सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने कहा कि जनाब ये जो कुछ हो रहा है ये गलत हो रहा है, इससे कोई नेक नामी में इजाफ़ा नहीं होगा। और अब जो काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब की मिसेस के हवाले से जो फ़ैसला आया है, तफ़सीली फ़ैसला आया है, उसके बाद तो ये बात बकौल चौधरी एतज़ाज़ अहसन साहब के कि पाकिस्तान में हर के एक की अकाउंटेबिलिटी हो सकती है, लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट के 17 जजेस हैं, इनकी कोई अकाउंटेबिलिटी, ये उस अकाउंटेबिलिटी के निज़ाम से बिल्कुल बाहर हैं। इनको कोई नहीं पूछ सकता, इनको कोई इनकी अकाउंटेबिलिटी नहीं कर सकता। क्योंकि इस फ़ैसले में जो बात लिखी गई है, उसमें ये कहा गया है कि जो जुडिशरी के जो मेंबरान हैं, उनके जो बच्चे हैं, उनकी जो अहलिया है, उनके बारे में कोई तहकीकात नहीं हो सकती। उनके नाम जो जायदाद है उस पर कोई सवाल नहीं किया जा सकता। अब अगर सवाल ये, एक बड़ा सवाल ये पैदा हो रहा है कि अगर किसी ब्यूरोक्रेट से आप कहते हैं कि तुम्हारी बीवी के नाम ये जायदाद है, तुम्हारे भाई के नाम ये जायदाद है, तुम्हारे बच्चे के नाम पर ये अकाउंट है, और ये कहा जाता है कि ये बेनामी है जायदाद सारी की सारी, किसी तो अगर किसी सियासतदान के बारे में ये बात की जाती है, तो फिर जजेस के बारे में क्यों नहीं बात की जा सकती? और ये कौन-सा तरीक़ाकार है? ये पाकिस्तान के आइन में ये लिखा हुआ है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है, वो करेगी जजेस की तमाम इस तरह की इन्वेस्टिगेशन, और अगर कहीं पर कोई इस तरह की चीज़ सामने नज़र आई तो सज़ा होगी। और ये कहा गया कि सदर पाकिस्तान और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, उनके पास बिल्कुल आइनी इख्तियार है कि वो किसी भी जज के मिसकंडक्ट के बारे में रेफरेंस फ़ाइल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ये जो तफ़सीली फ़ैसला आया है, उसमें एक जज साहब ने ये लिखा है अपने फ़ैसले में कि वज़ीर-ए-आज़म साहब और सदर साहब के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए, इस हवाले से कि उन्होंने किस तरीके से ये रेफरेंस फ़ाइल किया, किस तरीके से ये सारा एविडेंस इकट्ठा किया गया, और उन्होंने ये सारा जो रेफरेंस फ़ाइल किया, इस पर सदर और वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ अगर यानी उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। अब आप मुझे ये बताइए कि ये जो पाकिस्तान के अंदर हर बंदा
اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہو سکتی ہے، وزیر اعظم کی ہو سکتی ہے، صدر کا مواخذہ ہو سکتا ہے، بیوروکریٹس کا ہو سکتا ہے، سیاستدانوں کا ہو سکتا ہے، لیکن پاکستان میں جو عدلیہ ہے، جو سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں، ان کے بارے میں کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو سکتی. ان کے بارے میں یعنی یہ آپ دیکھیں پراپرٹیز جو تھیں وہ جائز طریقے سے آئی ہوں گی، مجھے نہیں پتا اس بات کا، لیکن پراپرٹی آئیڈینٹیفائی ہوئی تو اس بنیاد پر یہ فیصلہ کیا گیا کہ جناب یہ جو طریقہ اختیار کیا گیا ان کی پراپرٹی کی معلومات لینے کا، اس سے آزادی متاثر ہو رہی ہے، عدلیہ کی آزادی متاثر ہو رہی ہے. مجھے آپ یہ بات بتائیں، عدلیہ کی آزادی یا عدلیہ کی جو عزت ہے یا اس کی جو سینکٹیٹی ہے، اس پر تو دھبا تب ہے جب کسی اس کے ممبر نے یا اس کے قریبی عزیز نے کوئی بڑا جائیداد بنائی ہے، اس کے اکاؤنٹ میں کوئی پیسے آئے ہیں اور اس کے پاس اس کی رسیدیں نہیں ہیں، جیسا کہ نواز شریف صاحب کو نااہل کیا گیا کہ ان کے پاس رسیدیں نہیں ہیں، جیسا کہ کہا گیا کہ انہوں نے اپنے بچے کا اکاؤنٹ کھلوایا اور اس اکاؤنٹ سے انہوں نے اب تنخواہ وصول نہیں کی، لیکن یہ کہا گیا کہ اس اکاؤنٹ سے کیونکہ کیونکہ ٹرانزیکشن ہوئی اور انہوں نے وہ ان کا ایسٹ تھا وہ چھپایا، تو اس لیے وہ نااہل، اسی سپریم کورٹ نے نااہل کر دیا. لیکن یہ نہیں پوچھا انہوں نے کہ یہ انفارمیشن کہاں سے آئی، کیسے آئی، لیکن جو جج صاحب کا اپنا جو معاملہ ہے اس میں سپریم کورٹ کے ججز یہ کہتے ہیں کہ آپ ان کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں کر سکتے، اور صدر اور وزیر اعظم کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ آپ ان کے خلاف کارروائی کریں. تو یہ بالکل بقول اعتزاز صاحب کے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے، یہ ایک ایسا ڈیسیژن ہے جو بڑا افسوسناک ہے. اور جیسے کہ فواد چودھری صاحب نے کہا کہ عدلیہ کی گرتی ہوئی ساکھ ہے، اپنی ساکھ کو وہ بہتر بنائے، بالکل یہ بات انہوں نے درست کہی. اس بات سے قطع نظر کہ یہ بات کرنے والا کون ہے، یہ بات درست ہے. اور یہ دوسرا موقع ہے. اس سے پہلے جو چیف جسٹس افتخار صاحب تھے، اپنے بچے کے معاملے پر جنہوں نے ارسلان افتخار نے، جن کو عرف عام میں ٹونی کہا جاتا ہے، انہوں نے جس طریقے سے مال بٹورا، جس طریقے سے پیسے اور اتنا بڑا کاروبار کیا، کوئی ان کے وسائل نہیں تھے، کوئی ان کے ذرائع نہیں تھے، لیکن کیا ان کو کوئی سزا ملی؟ کوئی سزا نہیں ملی. اور وہ سب کچھ انہوں نے چیف جسٹس افتخار چودھری جو ان کے والد تھے ارسلان کے، ان کی حیثیت اور مرتبے کی بنیاد پر وہ ساری پریویلیجز لی، سب کچھ کیا، لیکن نہ چودھری افتخار کو کچھ ہوا. وہ آج بھی نیک نام جج کے طور پر مشہور ہے. اور اب یہ جو فیصلہ آیا ہے قاضی فائز عیسی صاحب کی اہلیہ کے نام 3 پراپرٹیز، کسی نے نہیں پوچھا. وہ کہتے ہیں جی آپ پوچھ ہی نہیں سکتے یہ پراپرٹیز جو ہیں یہ کیسے آئی ہیں اور کیسے، بلکہ جو بات کرتا ہے اس کو وہ پکڑ لیتے ہیں. اور روزانہ جو محترمہ سرینا عیسیٰ صاحبہ ہیں وہ لیٹر لکھتی ہیں، روزانہ تو نہیں لیکن اکثر و بیشتر کہ وزیر اعظم نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا. لیکن جو احتساب ہے پاکستان کے اندر، یہ جو سپریم کورٹ کی یہ جو ڈیٹیل ججمنٹ آئی ہے، اس نے انتہائی اس حوالے سے مایوسی پھیلائی ہے کہ جو سپریم کورٹ کے ججز ہیں ٹیکنیکل ایشوز کی بنیاد پر وہ اپنے آپ کو احتساب سے بالاتر سمجھتے ہیں. اور اس وقت جو یہ ایک پرسیپشن ہے ملک کے اندر، میری جن لوگوں سے بات ہوئی ہے وہ سب یہ کہتے ہیں کہ نظام کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، اس سارے سسٹم کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ ایک دفعہ تو قانون میں یہ آئین میں یہ ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل ججز کا مواخذہ کرے گی، لیکن جب وہ کام کرنے شروع کرتی ہے تو سپریم کورٹ اسی سپریم جوڈیشل کونسل کو اپنے اختیارات کے تحت روک دیتی ہے کہ آپ نے کوئی کام نہیں کرنا، اور خود جو بینچ ہے وہ اپنے ایک ساتھی کو ایکوٹ کر دیتا ہے. اور اس کے بعد ڈیٹیل ججمنٹ میں یہ ہے کہ کوئی بھی جو ان کی اولاد ہے ججز کی، ان کے قریبی ترین جو عزیز ہیں، ان کے جائیداد کے حوالے سے جو سوال ہے وہ نہیں کیا جا سکتا. یہ ناظرین اجازت دیجیے دوستو ساتھیوں، انشاءاللہ جلد اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.